सूरत अर्राद आयत नंबर 12 to 18। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ वही है अल्लज़ी जिसने युरीकुम दिखाता है तुम्हें अलबरका बिजली खौफन डराने व तमान और उम्मीद दिलाने के लिए व युनशिउ और वो पैदा करता है अस्सहाब अस्सिकाला भारी बादल। वही तो है जो तुम्हारे सामने बिजलियां चमकाता है जिन्हें देखकर तुम्हें अंदेशे भी लाहक होते हैं और उम्मीदें भी बंधती हैं। वही है जो पानी से लदे हुए बादल उठाता है। व युसब्बिहु और वह तस्बीह बयान करती हैं अर्रादु गरज बिहम्दिही उसकी हमद के साथ वल मलाइकतु और फरिश्ते भी मिन खीफतिही उसके खौफ से व युरसिलु और वो भेजता है अस्सवाई का कड़कती बिजलियाँ फ़युसीबु फिर वो डाल देता है बिहा उनको मन यशाउ जिस पर वो चाहता है वा और हम वो युजादिलूना झगड़ा करते हैं फिल्लाही अल्लाह के बारे में वह हुआ और वो शदीद बहुत सख्त अलमिहाल कुव्वत वाला है। बादलों की गर्ज उसकी हमद के साथ उसकी तस्बीह बयान करती है और फरिश्ते उसके खौफ से लरज़ जाते हैं और उसकी तस्बीह बयान करते हैं। वो कड़कती हुई बिजलियों को भेजता है, बसा औकात उन्हें जिस पर चाहता है ऐन उस हालत में गिरा देता है जबकि लोग अल्लाह के बारे में झगड़ रहे होते हैं। फिल वाक़या उसकी चाल बड़ी ज़बरदस्त है। लहू उसी के लिए दावतुल हक़ सच्ची पुकार है वल्लज़ीना और जिन्हें यदऊना वो पुकारते हैं मिन दूनिही उसके सिवा ला यस्तजीबूना नहीं वो जवाब देते लहुम उनको बिशैइन कुछ भी इल्ला मगर कबासिती उस शख्स की तरह जो फैलाने वाला हो कफ़ई अपने दोनों हाथ इलल माई पानी की तरफ लिया बलूगा ताकि वो पहुँच जाए फ़ाहु उसके मुँह तक वमा हालांकि नहीं हुआ वो बिबाली गई ही हरगिज़ पहुँचने वाला उसके मुँह तक वमा और नहीं है दुआउल काफिरीना काफरों की पुकार इल्ला मगर फ़ी ज़लाल गुमराही में। उसी को पुकारना बरहक है और रहीं वो दूसरी हस्तियाँ जिन्हें उसको छोड़कर ये लोग पुकारते हैं वो उनकी दुआओं का कोई जवाब नहीं दे सकती। उन्हें पुकारना तो ऐसा है जैसे कोई शख्स पानी की तरफ हाथ फैलाकर उससे दरख्वास्त करे कि तू मेरे मुंह तक पहुंच जा, हालांकि पानी उस तक नहीं पहुंचने वाला। बस इसी तरह काफरों की दुआएं भी कुछ नहीं हैं मगर एक तीरे बेहदफ। वलिल्लाही और अल्लाह ही के लिए यसजुदु सजदा करता है मन जो फिस समावाती आसमानों में है वल आर्दी और ज़मीन में है तो खुशी से वकरहन और नाखुशी से वज़िलालुहुम और उनके साए भी बिलगदुव्वी सुबह को वल आसाल और शाम को। और वो तो अल्लाह ही है जिसको ज़मीन व आसमान की हर चीज़ तो अन व करहन यानी मुवाफिक और नामुवाफिक हालात में सजदा कर रही है और सब चीज़ों के साए सुबह शाम उसी की तरफ झुकते हैं। कुल कह दीजिए मन कौन है रब्बुस समावाती रब आसमानों का वल आर्दी और ज़मीन का। कुल लिल्लाह कह दीजिए कि अल्लाह ही है। कुल कहिए आ क्या फत्तखज़ तुम फिर तुमने बना रखे हैं मिन दूनिही उसके सिवा औलिया कुछ कारसाज या कुछ दोस्त ला यमलिकूना जो कि नहीं इख्तियार रखते लिअन्फुसिहिम अपने नफ्सों के लिए नाफ़न नफ़ा का वला ज़र्रन और ना नुकसान का। कुल कह दीजिए हल क्या यस्तवी बराबर हो सकते हैं अल आमा अंधे वल बसीर और देखने वाले अम हल या क्या तस्तवी बराबर होते हैं अज़्ज़ुलुमात अंधेरे वन नूर और रोशनी अम या जालू उन्होंने बना रखे हैं लिल्लाही अल्लाह के लिए शुरका शरीक खलकू उन्होंने पैदा किया है का खलकी उसकी तरह पैदा करना फतशाबहा तो मुतशबे हो गई
الخلق پیدائش علیہم ان پر، کل کہہ دیجئے اللہ اللہ ہی خالق پیدا کرنے والا ہے، کل شیء ہر چیز کا، وہو اور وہی، الواحد اکیلا یا ایک، القہار نہایت غالب ہے۔ ان سے پوچھو آسمانوں اور زمین کا رب کون ہے؟ کہہ دو کہ اللہ۔ پھر ان سے کہو کہ جب حقیقت یہ ہے کہ تو کیا تم نے اسے چھوڑ کر ایسے معبودوں کو اپنا کارساز ٹھہرا لیا جو خود اپنے لیے نہ کسی نفع اور نقصان کا اختیار رکھتے ہیں؟ کہو کیا اندھا اور آنکھوں والا برابر ہوا کرتا ہے؟ کیا روشنی اور تاریکی یکساں ہوتی ہے؟ اگر ایسا نہیں تو کیا ان کے ٹھہرائے ہوئے شریکوں نے بھی اللہ کی طرح کچھ پیدا کیا ہے؟ اس کی وجہ سے ان پر تخلیق کا معاملہ مشتبہ ہو گیا۔ کہو ہر چیز کا خالق صرف اللہ ہے اور وہ سب پر غالب ہے۔ انزلہ اس نے اتارا، من السماء آسمان سے، ماءً کچھ پانی، فسالت تو بہہ پڑیں، اودیۃ وادیاں، بقدرہا اپنے اندازے کے ساتھ، فاحتمل پھر اٹھا لیا، السیل سیلاب نے، زبداً جھاگ، رابیاً ابھرا ہوا، ومما اور ان چیزوں سے جو یوقدون وہ پاتے ہیں، علیہ انہیں، فی النار آگ میں، ابتغاء تلاش کرنے کے لیے، حلیۃ زیور، او متاع یا سامان، زبد جھاگ ہے، مثلہ اس سیلاب کی جھاگ کی مانند، کذالک اسی طرح، یضرب وہ بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، الحق حق کو، والباطل اور باطل کو، فاما پھر جو، الزبد جھاگ ہے، فیذہب تو وہ چلا جاتا ہے، جفاءً بیکار، واما اور رہی ما جو چیز، ینفع نفع دیتی ہے، الناس لوگوں کو، فیمکث تو وہ ٹھہر جاتی ہے، فی الارض زمین میں، کذالک اسی طرح، یضرب وہ بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، الامثال مثالیں۔ اسی نے آسمان سے پانی برسایا اور ہر ندی نالا اپنے ظرف کے مطابق اسے لے کر چل نکلا، پھر جب سیلاب اٹھا تو سطح پر جھاگ بھی آ گئی، اور ایسے ہی جھاگ ان دھاتوں پر بھی اٹھتے ہیں جنہیں زیور یا سامان وغیرہ بنانے کے لیے لوگ پگھلایا کرتے ہیں۔ اسی مثال سے اللہ تعالیٰ نے حق اور باطل کے معاملے کو واضح کیا۔ جو جھاگ ہے وہ اڑ جایا کرتا ہے، اور جو چیز انسانوں کے لیے نفع بخش ہے وہ زمین میں ٹھہر جاتی ہے۔ اسی طرح اللہ مثالوں سے اپنی بات سمجھاتا ہے۔ للذین ان لوگوں کے لیے جو استجابوا قبول کرتے ہیں، لربہم اپنے رب کا، الحسنی بھلائی ہے، والذین اور وہ لوگ جو لم یستجیبوا نہیں قبول کرتے، لہو اس کا حکم، لو انا اگر بے شک ہو، لہم ان کے لیے، ما جو کچھ، فی الارض زمین میں ہے، جمیعاً سب کچھ یا سارا، ومثلہ اور اس کی مثال، معہ اس کے ساتھ ہو، لافتدوا ضرور وہ بدلے میں دے دیں، بہی اس کو، اولئک یہی لوگ، لہم ان کے لیے، سوء الحساب برا حساب ہے، ومأواہم اور ان کا ٹھکانہ، جہنم جہنم ہے، وبئس اور وہ برا ہے، المہاد ٹھکانہ۔ جن لوگوں نے اپنے رب کی دعوت قبول کر لی ان کے لیے بھلائی ہے، اور جنہوں نے اسے قبول نہ کیا، وہ اگر زمین کی ساری دولت کے بھی مالک ہوں اور اتنی ہی اور مہیا کر لیں تو وہ اللہ کی پکڑ سے بچنے کے لیے اس کو فدیہ میں دے ڈالنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن سے بری طرح حساب لیا جائے گا، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔